गोली होनी अली थले रही यहाँ पर आपको अहम खबर देंगे। सियालकोट N75 ज़िमनी इंतखाब में बदनज़मी देखने में आ रही है। तहरीक लब्बैक के साहबजादा फजल हक की गाड़ी पर हमला हुआ है। हमले के दौरान फायरिंग भी हुई, गाड़ी के शीशे तोड़ दिए गए और इंतजामिया और रेंजर्स तमाशाई बने हुए हैं। आपको बता रहे हैं कि ये वाकया पेश आया है सियालकोट में N75 में, जहाँ पे ज़िमनी इंतखाब हो रहा है आज, और इस दौरान बदनज़मी देखने में आई है। तहरीक लब्बैक के साहबजादा फजल हक की गाड़ी पर हमला किया गया है। हमले के दौरान फायरिंग की गई, गाड़ी के शीशे भी तोड़ दिए गए, जबकि इंतजामिया और रेंजर्स वहां पर खड़ी तमाशाई बनी रही। उनकी जानिब से कोई अमल दखल देखने में नहीं आया। सियालकोट N75 में यह अफसोसनाक वाकया पेश आया है, जहां पे ज़िमनी इंतखाब के दौरान बदनज़मी के वाकयात पेश आ रहे हैं। तहरीक लब्बैक के साहबजादा फजल हक की गाड़ी पर हमला भी किया गया है, फायरिंग का वाकया भी पेश आया है, उनकी गाड़ी के शीशे भी तोड़े गए, लेकिन इंतजामिया और रेंजर्स की जानिब से कोई कार्रवाई नहीं की गई। वो वहीं पर खड़े तमाशाई बने रहे। समी इब्राहिम सीनियर तज्जियाकार हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। समी इब्राहिम साहब बताइएगा, सियालकोट ज़िमनी इंतखाब में बदनज़मी देखने में आई है और तहरीक लब्बैक के साहबजादा फजल हक की गाड़ी पर हमला किया गया है। देखिए, ये बहुत ही अफसोसनाक बात है, इसलिए कि तहरीक लब्बैक एक मजहबी जमात है, मजहबी सियासी जमात है, लेकिन उन्होंने कभी तशद्दुद का रास्ता इस तरह से नहीं अपनाया और अब वो इलेक्शन का हिस्सा बन रहे हैं और उनके जो नताइज आए हैं अभी इंतखाब जो कराची में हुआ उसमें भी उनके उम्मीदवार तहरीक इंसाफ से आगे थे। तो ये जो वाकया है ये बिल्कुल एक बड़ा अफसोसनाक वाकया है और ये बिल्कुल फेलियर है गवर्नमेंट का। वहां पर लॉ इन्फोर्समेंट को रोकना चाहिए था और जो पुरअमन लोग हैं, जो अपनी पुरअमन जो बच्चे हैं, सियासी निजाम का हिस्सा बनना चाहते हैं, उन पर इस तरह की कार्रवाई, इस तरह की फायरिंग, आप ये फुटेजेस में देख सकते हैं कि किस तरीके की फायरिंग हो रही है और फिर उनकी गाड़ी के शीशे तोड़ दिए गए और वो वहां पर इंतजामिया का बिल्कुल इस पर कोई एक्शन ना लेना बहुत ही अफसोसनाक है। और ये हमारे निजाम के अंदर जो हिपोक्रेसी है एक्चुअली उस मुनाफिकत को एक्सपोज करता है कि जो तशद्दुद का रास्ता छोड़कर जमहूरियत का रास्ता अपनाना चाहता है उसके रास्ते में भी रुकावटें खड़ी की जाती है। अच्छा सभी साहब, हमने देखा है कि दूसरी जगहों पर भी जहां ज़िमनी इंतखाब हो रहे हैं वहां पर भी कुछ इसी तरह की सूरत हाल देखने में आ रही है। जो इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवार हैं वो खुलेआम पोलिंग स्टेशंस का दौरा कर रहे हैं। जी बिल्कुल, और असले की नुमाइश कर रहे हैं, खौफ व हरास फैला रहे हैं। इलेक्शन जो है वो लोगों की राय जानने का तरीका होता है एक बड़े ही पीसफुल माहौल में। अगर आप बंदूक बरदार ले आएंगे, गनों वाले आएंगे तो बहुत सारे लोग पोलिंग स्टेशन पर ही जाते हैं और शायद यही उनके मकासद होते हैं। और फिर उनको जहाँ पर जिस इलाके के बारे में पता है कि यहाँ पर उनका उम्मीदवार कमजोर है, वहां पर दूसरी पार्टी ज्यादा आके इस तरह का मुजाहरा करती है, ये एक कंप्लीट फेलियर है। मैं समझता हूँ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास इतने इख्तियारात हैं, उनको ये इंश्योर करना चाहिए कि आज वहां कोई भी बदनज़मी नहीं होनी चाहिए थी। ये तो 2, 3, 4 हल्कों के इलेक्शन है, तो बड़ा इलेक्शन जब होगा जनरल इलेक्शन तो उसमें क्या ये करेंगे। आज टोटल फेलियर है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का। उनके पास हर तरह का इख्तियार है, वो लॉ इन्फोर्समेंट को इस्तेमाल करें और चाहे कोई हुकूमती है या गैर हुकूमती है, उसको कोई भी ओहदेदार या कोई भी शख्स अगर कानून को हाथ में लेता है तो उसको तो बड़ी सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए। अच्छा समी साहब, हमने पंजाब के 2 ज़िमनी इंतखाब जहां पर हो रहे हैं वहां पर तो PTI की गवर्नमेंट है। हमने ये भी देखा कि कहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ स्टेटस को की बात करती है कि इसको ख़त्म करने आए हैं, वहीं पर हमने देखा कि लग्जरी गाड़ियों की नुमाइश भी की गई थी पोलिंग स्टेशन के बाहर। देखिए, ये तो बिल्कुल एक मुनाफिकत है। गरीबों की बात करते हैं लोग, लेकिन बड़ी बड़ी गाड़ियों में ईमानदारी की बात करते हैं, लेकिन खुद करप्शन में मुलव्वस हैं। ये अब देखें जो कराची में हुआ, वहां पे अली मादिल शेख को गिरफ्तार कर लिया गया, उनको पकड़ के पुराने मुकदमे में अंदर डाल दिया गया। फिर वो सारी की सारी मैंने देखा पुलिस भी ऐसे कर रही है। अब इसी तरह पंजाब में अगर PTI की गवर्नमेंट है और ये अगर वजह से किसी को दबाने की कोशिश करते हैं मुखालिफ उम्मीदवार को, तो ये बड़ा अफसोसनाक है। ये नहीं होना चाहिए। खासतौर पर PTI से तो तवक्को ये थी और ये लोगों को है कि वो कह आएंगे, कम अज कम माजी की जो प्रैक्टिसेस हैं वो खत्म होंगी, लेकिन अफसोसनाक है जो आज हो रहा है, ये फेलियर है। लेकिन क्योंकि जहां पर इलेक्शन हो रहा होता है बुनियादी तौर पर वो इलेक्शन कमीशन के एडमिनिस्ट्रेशन में होती है हर चीज, और तमाम मुल्की वसाइल उनकी सलाबीत पर होते हैं।
تو وہاں پر اگر کہیں کوئی واقعہ ہو رہا ہے تو اس کی جو بڑی رسپانسبلٹی ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان پر آتی ہے کہ وہ کیوں نہیں ایکشن لیتے, کیوں نہیں وہ استعمال کرتے اپنے اختیارات کو, اور جو لوگ قانون کو ہاتھ میں لینے کی کوشش کر رہے ہیں کیوں نہیں ان کو پکڑتے. ٹھیک ہے, بالکل یہ سوال اب الیکشن یہ ہے کہ کیوں حکومتی ارکان اس طرح کھلے عام پولنگ اسٹیشنز کا دورہ کر رہے ہیں, اس طرح کے فائرنگ کے واقعات پیش آ رہے ہیں. بہت شکریہ سمیع ابراہیم, آپ نے وقت دیا. پی ٹی آئی کے ایم این اے صاحب سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, فائرنگ ہو رہی ہے. یہ ملی صاحب پاس بیٹھے ہیں, بدماشی کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, پوری بدماشی ہو رہی ہے. ابھی کھول وغیرہ اٹھا رہے ہیں. ٹھیک ہے, فل بدماشی کر رہے ہیں, فل بدماشی کر رہے ہیں. آپ سب لوگ دیکھ سکتے ہیں فل بدماشی ڈسکا میں, یہ ڈسکا کلاں پران ڈسکا میں فل بدماشی ہو رہی ہے. فل بدماشی جس کو کہتے ہیں, یہ قانون کے محافظ ہیں, وہ بھی پاس کھڑے ہیں, ٹھیک ہے, فل بدماشی کر رہے ہیں. پی ٹی آئی والوں نے ڈسکا کو میدان جنگ بنا دیا, یہ سول ہاسپٹل کے لائیو مناظر ہے, ٹھیک ہے, دیکھیں فل بدماشی چل رہی ہے. ابھی تک 10 لوگوں کو فائر لگ چکے ہیں, ٹھیک ہے, 10 سے زیادہ واقعات ہو. بھی دیکھیں کتنے لوگوں کو فائر لگ رہے ہیں ادھر, ٹھیک ہے. بہت بڑی زیادتی ہو رہی ہے. ڈسکا میں خون کی ندیاں بہائی جا رہی ہیں, چیک کر مبارچ, خون کی ندیاں بہائی جا رہی ہیں. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ آپ تحریک لبیک پاکستان کو ووٹ کیوں دیں؟ بہت بڑا سوال ہے کہ آپ تحریک لبیک پاکستان کو ووٹ کیوں دیں. میں آپ کو بتاتا ہوں, اس لیے کہ تحریک لبیک پاکستان نے تبدیلی کے نام پر آپ کا آٹا نہیں کھایا, تبدیلی کے نام پر آپ کا پٹرول چوری نہیں کیا, تبدیلی کے نام پر آپ کا مینڈیٹ چوری نہیں کیا, تبدیلی کے نام پر آپ کی عزتوں کو نچایا نہیں, تبدیلی کے نام پر جناب چینی چوری نہیں کی, تبدیلی کے نام پر جہازوں میں بھر کر دو نمبریاں اسمبلیاں نہیں بنائی, تبدیلی کے نام پر سرائے محل میں جناب محل نہیں بنائے, تبدیلی کے نام پر دبئی میں فلیٹ نہیں بنائے, تبدیلی کے نام پر شوگر ملیں نہیں بنائی, بلکہ آپ کے بچوں کو ہر بے راروی اور ہر غلط رستے سے نکال کر حضور کے در جانب کی طرف, حضور کے در دولت کی طرف نکال کر پوری قوم کو ایک ہی نعرے پر اکٹھا کیا کہ لبیک رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک لبیک. آپ کے بچوں کو کسی نشے پر نہیں لگایا, نہ تحریک لبیک پاکستان کے کسی ذمہ داران نے ہیروئن بیچی ہے, نہ کسی تحریک لبیک پاکستان کے ذمہ داران نے منشیات بیچی ہیں. ہمارے اوپر یہ کوئی عیب نہیں ہے. آپ اس لیے ووٹ دیں کہ آپ کے بچوں کا روشن مستقبل اور دین کے ساتھ جناب جڑا ہوا مستقبل وہ تحریک لبیک پاکستان کے پاس ہے. آپ کے نام پر روڈوں کے پیسے تحریک لبیک پاکستان نے نہیں کھائے اور 35 سال نہیں کھائے. آپ کے نام پر چینی چاول پتی تحریک لبیک پاکستان نے نہیں کھائی. رمضان پیکج کے نام پر آپ کے جیبوں سے تحریک لبیک پاکستان نے کوئی چیزیں نہیں کتری. تحریک لبیک پاکستان نے جب پاکستان میں پورا مکمل لاک ڈاؤن ہوا تو گھر گھر جا کے خود راشن دیا. اس لیے تحریک لبیک پاکستان کو ووٹ دیں کہ تحریک لبیک پاکستان نے آپ کے کسی قسم کے کسی خزانے پر قدغن نہیں لگائی. حاجی خلیل سندھو صاحب ہمارے ساتھ کھڑے ہیں, 1 روپے کی کرپشن بھی ثابت نہیں. اور تحریک لبیک پاکستان کے ذمہ داروں نے اپنے بچے یہودیوں کے پاس پڑھنے نہیں بھیجے. اس لیے تحریک لبیک پاکستان کو ووٹ دیں. اور تحریک لبیک پاکستان کی قیادت پاکستان کے راز اور پاکستان کے اوپر حکومتیں کر کر باہر لندن میں جا کر نہیں بیٹھی. تحریک لبیک پاکستان کے بڑوں کی قبریں بھی پاکستان میں ہیں اور ان کے بچوں کا مستقبل بھی پاکستان میں ہے. جن کے بچوں کا مستقبل اسرائیل میں ہو, لندن میں ہو, آپ ان کے ساتھ ہرگز نہ کھڑے ہو. آپ کے بچوں کا مستقبل اور ہمارے آنے والی نسلوں کا مستقبل اور ہمارا مستقبل پاکستان میں ہے. اور آپ کے سامنے جو لوگ کھڑے ہیں یہی پاکستان سے ہیں, ورنہ وہ باہر سے آتے ہیں, آپ کے اوپر حکومت کرتے ہیں اور پھر جا کر یہ کہتے ہیں کہ جناب زرداری لوٹ کر لے گیا. پھر اگلا آتا